रब्बे गफूर से बने हैं। वाह वाह वाह। इसने रब्बे गफूर से बने हैं, नूर जितने हैं नूर से बने हैं। क्या बात है, इसने रब्बे गफूर से बने हैं, नूर जितने हैं नूर से बने हैं। खल्क पहले हुआ हुजूर का नूर, वाह वाह वाह। बाकी सारे हुजूर से बने। कल से पहले हुआ है हुजूर का नूर, बहुत अच्छे। बाकी सारे हजूर से बने। बहुत अच्छे। फलक के पर्दों में कुछ नहीं था, वाह जमीन के सीने में कुछ नहीं था। बहुत अच्छे। फलक के पर्दों में कुछ नहीं था, जमीन के सीने में कुछ नहीं था, ना कोई पत्थर ही कीमती था, किसी नगीने में कुछ नहीं था। अगर न रखते कदम मुबारक मोहम्मद मुस्तफ़ा वहाँ पर, जवार मक्का अबू बेसमर थे, कहीं मदीने में कुछ नहीं था। अगर न रखते कदम मुबारक मोहम्मद मुस्तफ़ा वहाँ पर, जवार मक्का अबू बेसमर थे, कहीं मदीने में कुछ नहीं था। तो शेर और के तुम्हारे ताज का जौहर कहाँ से मिलता है, तुम्हारे ताज का जौहर कहाँ से मिलता है, ये कायनात का गौहर कहाँ से मिलता है। ये पूछती रही हुरें जनाब ज़हरा से, ये पूछती रही हुरें जनाब ज़हरा से, अबू तुराब सा शौहर कहाँ से मिलता है। ये पूछती रही हुरें वाह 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 वाह। अबू तुराब सा शौहर कहाँ से मिलता है, क्या बात। वो और जगह है जो इमामों की जगह है, वाह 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 वाह। वो और जगह है जो इमामों की जगह है। जन्नत तो फकत इनके गुलामों की जगह है। और जगह है जो इमामों की जगह है, जन्नत तो फकत उनके गुलामों की जगह है। ये थे जनाब सैयद गुलाम मीरा गौहर शिराजी। अब आप इनके बड़े भाई को सुनेंगे, यानी कि इनके बरादर अकबर जनाब गुलाम गौस सहर शिराजी। गुलाम गौस सहर शिराजी भी हमारे शहर नाथ फैसलाबाद का मान है और बहुत ही खूबसूरत नात गो शायर, गजल गो शायर और मनकबत निगार जनाब गुलाम गौस सहर शिराजी। को बंद कर दी। नात के दो तीन शेर पहले। गमज़दा चेहरों को वो सौंपता मुस्कान गया, वाह वाह वाह। गमज़दा चेहरों को वो सौंपता मुस्कान गया, बहुत अच्छे। दुश्मने जां भी उसे शहर अमा मान गया। और बादशाह गर थी वो दरगाहे मुअज़्ज़म जिससे, बादशाह गर थी वो दरगाहे मुअज़्ज़म जिससे, निकला दरबान तो दुनिया में वो सुल्तान है। बादशाह गर थी वो दरगाहे मुअज़्ज़म जिससे, निकला दरबान तो दुनिया में वो सुल्तान गया। और वो तो घर वाला था, घर पहुंचा था कुछ देर के बाद। वो तो घर वाला था, घर पहुंचा था कुछ देर के बाद। ये ना कहिए कि नबी अर्श पे मेहमान है। बहुत अच्छे, सुभान अल्लाह। वो तो घर वाला था, घर पहुंचा था कुछ देर के बाद। ये न कहिए कि नबी अर्श पे। और सवारे दोषे रिसालत माब क्या कहने,
सवारे दोषे रिसालत माब क्या कहने, क्या कहने, ये मर्तबा ये फजीलत जनाब क्या कहने। क्या कहने। और किसी ने कह दिया होगा बड़ी सवारी है, किसी ने कह दिया होगा बड़ी सवारी है, फिर इसके बाद जो आया जवाब क्या है। किसी ने कह दिया होगा बड़ी सवारी है, फिर इसके बाद जो आया जवाब क्या कहने। और तेरे हिसाब में अगर एहतराम में ज़हरा है, बरूज़े हश्र फिर तेरा हिसाब क्या कहना। तेरे हिसाब में अगर एहतराम में ज़हरा है, बरूज़े हश्र फिर तेरा हिसाब क्या कहने। क्या कहने। अली को मान ले मौला मैं जिनका मौला हूँ, अली को मान ले मौला मैं जिनका मौला हूँ, खतीबे दो जहां तेरा खिताब क्या कहना। और दो शेर आखिर में कि बनेगा साया कभी फातिमा के मरकत पर, बनेगा साया कभी फातिमा के मरकत पर, सवाल गुंबदे खजरा से रोज उठता है। बनेगा साया कभी फातिमा के मरकत पर, सवाल गुंबदे खजरा से रोज उठता है। ऐ मेरे मानने वालों ये मेरी बेटी है, मलाल गुंबदे खजरा से रोज। बहुत शुक्रिया। मेरे मानने वालों ये मेरी बेटी है, मलाल गुंबदे खजरा से रोज उठता है। ये थे जनाब गुलाब गौस सहर शिराज़ी, जिन्होंने बहुत ही खूबसूरत अशार पेश किए। मोअज़्ज़ज़ साहब हजरत अल्लामा साइम चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर मुनक़्क़दा शान सैयदा कायनात सलामुल्लाह अलैहा इस मुशायरा में जनाब मोहम्मद जमील चिश्ती अपना कलाम का फरमाएंगे। आप हजरत अल्लामा साइम चिश्ती के बुजुर्ग तरीन नात गो शायर हैं। उनके शागिर्द तलमीज़े हजरत अल्लामा साइम चिश्ती जनाब मोहम्मद जमील चिश्ती याद है। आप मनक़बत के अशार यार मिस्री हमद कराया था कि डायरेक्ट मनक़बत हजरत डायरेक्ट सदका आले रसूल दा रब कोलों दौलत इश्क दी नाल ईमान मंग लै। सदका आले रसूल दा रब कोलों दौलत इश्क दी नाल ईमान मंग लै। हुब आले रसूल है चीज कम दी, अपनी बख्शी दा यार समान मंग लै। हुब आले रसूल है चीज कम दी, अपनी बख्शी दा यार समान मंग लै। सदका ज़हरा दा मंग हयार रब तो, सदका ज़हरा दा मंग हयार रब तो, सदका अली दा इलम अरफान मंग लै। सदका नबी दे दोवां नवासियां दा रब तो दोवें जमील जहान मंग लै। सदका नबी दे दोवां नवासियां दा रब तो दोवें जमील जहान मंग लै। क्या नबी ने ओदा प्यार झूठा रखदा बुग़्ज़ जो मेरे कबीले दे नाल। क्या नबी ने ओदा प्यार झूठा रखदा बुग़्ज़ जो मेरे कबीले दे नाल। अहले बैत दे नाल प्यार करके राजी नबी कर लो इस हीले दे नाल। मिल जांदी है मन दी मुराद पंज तन पाक दे जिक्र रसीले दे नाल। जो भी मंगेगा मिलू जरूर तैनू, पर पंजां दे मंग वसीले दे नाल। जो भी मंगेगा मिलू जरूर तैनू, पर पंजां दे मंग वसीले दे नाल। मोहम्मद फातिमा हसन हुसैन हैदर पंजे हस्तियां रब नूं प्यारियां। मोहम्मद फातिमा हसन हुसैन हैदर पंजे हस्तियां रब नूं प्यारियां ने। इन्हां पंजां दी शान विच पाक आयतां रब ने विच कुरान उतारियां ने। इन्हां पंजां दी शान विच पाक आयतां रब ने विच कुरान उतारियां ने। ये हुई पंजे मुबाले दे विच आए, ये हुई पंजे मुबाले दे विच आए। क्या मरहबा नूरियां सारियां ने। इन्हां पंजां दी मिसल जमील कोई नहीं, इन्हां पंजां दी सिर सरदारी। इन्हां पंजां दी मिसल जमील कोई नहीं, इन्हां पंजां दी मिसल जमील कोई नहीं, इन्हां पंजां दी सिर सरदारियां।
ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਦੇ ਦੇਣ ਦੇ ਰੰਗ ਵੱਖਰੇ, वाह, ਉਹ ਦੇਂਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸਿਆਂ ਤੋਂ। बहुत अच्छे। ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਦੇ ਦੇਣ ਦੇ ਰੰਗ ਵੱਖਰੇ, ਉਹ ਦੇਂਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜਿਆਂ ਪਾਸਿਆਂ ਤੋਂ। ਮੇਰਾ ਮੌਲਾ ਜਦ ਕਰਮ ਦੀ ਖੈਰ ਪਾਉਂਦਾ, ਖੈਰ ਝੱਲੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ ਫਿਰ ਕਾਸਿਆਂ ਤੋਂ। ਮੇਰਾ ਮੌਲਾ ਜਦ ਕਰਮ ਦੀ ਖੈਰ ਪਾਉਂਦਾ, ਖੈਰ ਝੱਲੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ ਫਿਰ ਕਾਸਿਆਂ ਤੋਂ। ਕਿਵੇਂ ਮੌਲਾ ਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਹੈ ਮੌਲਾ, ਪੁੱਛ ਲੈ ਕਰਬਲ ਦੇ ਸੈਯਦਾ ਪਿਆਸਿਆਂ ਤੋਂ। ਜੱਗ ਖਾਂਦਾ ਹੈ ਰਿਜ਼ਕ ਜਮੀਲ ਜਿਹੜਾ, ਨਬੀ ਵਾਰ ਕੇ ਦੇਂਦਾ ਨਵਾਸਿਆਂ ਤੋਂ। ਜੱਗ ਖਾਂਦਾ ਹੈ ਰਿਜ਼ਕ ਜਮੀਲ ਜਿਹੜਾ, ਨਬੀ ਵਾਰ ਕੇ ਦੇਂਦਾ ਨਵਾਸਿਆਂ ਤੋਂ। जनाब मोहम्मद जमील चिश्ती अपना खूबसूरत हसीन और जमील कलाम अदा फरमा रहे थे। जनाब डॉक्टर मलक मोहम्मद मकसूद आजिज तशरीफ लाएंगे और अपना कलाम अदा फरमाएंगे। आपको पता है कि उनकी किताब शाया भी हो चुकी है, नवीद बख्शिश। जनाब डॉक्टर मलक मकसूद अहमद आजिज अपना कलाम अदा फरमाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुदूद गम से निकलने का रास्ता ढूंढो, हुदूद गम से निकलने का रास्ता ढूंढो, जो ले चले सुए तैबा वो काफिला ढूंढो। बगैर अर्ज़े तलब होगी आरज़ू पूरी, नबी की आले मुताहर का वास्ता ढूंढो। हुदूद गम से निकलने का रास्ता ढूंढो, जो ले चले सुए तैबा वो काफिला ढूंढो। बगैर अर्ज़े तलब होगी आरज़ू पूरी, नबी की आले मुताहर का वास्ता ढूंढो। मेरे हुजूर की इतनी अता ही काफ़ी है, मेरे हुजूर की इतनी अता ही काफ़ी है। खुशा ज़ुबान पे उनकी सना ही काफ़ी है। हुजूर कहना कि ये है ग़ुलाम ज़हरा का, हुजूर कहना कि ये है ग़ुलाम ज़हरा का, मेरे खुदा से बस इतना कहा ही काफ़ी है। हुजूर कहना कि ये है ग़ुलाम ज़हरा का, मेरे खुदा से इतना कहा ही काफ़ी है। काफी है। चंद शार मरतबत सईदा खायदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। उसवाए नूरुल हुदा है सैयदा ज़हरा बतूल, उसवाए नूरुल हुदा है सैयदा ज़हरा बतूल, ऐन अक्से मुस्तफ़ा है सैयदा ज़हरा बतूल। उसवाए नूरुल हुदा है सैयदा ज़हरा बतूल, ऐन अक्से मुस्तफ़ा है सैयदा ज़हरा बतूल। बासफ़ाओ बासफ़ा है ताहराओ सैयदा, बासफ़ाओ बासफ़ा है ताहराओ सैयदा, ज़ाहिदा है आबिदा है सैयदा ज़हरा बतूल। और बाइसे तस्कीन जाने गम गुसारे दो जहां, बाइसे तस्कीन जाने गम गुसारे दो जहां, रब्बे अहमद की अता है सैयदा ज़हरा बतूल। और जिनके आंचल को फलक ने भी कभी देखा नहीं, जिनके आंचल को फलक ने भी कभी देखा नहीं, पैकरे शर्मो हया है सैयदा ज़हरा बतूल। और वो खदीजा की तमन्ना आरज़ुए मुस्तफ़ा, वो खदीजा की तमन्ना आरज़ुए मुस्तफ़ा, रहमते रब्बुल उला है सैयदा ज़हरा। और आपकी तौकीर के हैं तज़किरे अफलाक पर, आपकी तौकीर के हैं तज़किरे अफलाक पर, इस फजीलत की रवा है सैयदा ज़हरा बतूल। आप हैं खातून जन्नत खुल्द की फरमा रवा, आप हैं खातून जन्नत खुल्द की फरमा रवा, आप ही खैरुन्निसा हैं सैयदा ज़हरा बतूल। और आपके दर से कोई महरूम जा सकता नहीं, आपके दर से कोई महरूम जा सकता नहीं, मखज़ने जूदो सफ़ा है सैयदा ज़हरा बतूल। और ये दरे ज़हरा है टलती हैं यहाँ सब मुश्किलें, ये दरे ज़हरा है टलती हैं यहाँ सब मुश्किलें, बानुए मुश्किल कुशा है सैयदा। ये दरे ज़हरा है, ये दरे ज़हरा है टलती हैं यहाँ सब मुश्किलें।
یہ دریزہ ہے ٹلتی ہیں یہاں سے مشکلیں، بانوے مشکل کشا ہے سیدہ زہرا بطول، اور عمر بھر کرتی رہی امت کی بخشش کی دعا، عمر بھر کرتی رہی امت کی بخشش کی دعا، حشر تک دستے دعا ہے سیدہ زہرا بطول، اور ہے رضائے حق وہی جو ہے رضائے شاہ دین، ہے رضائے حق وہی جو ہے رضائے شاہ دین، اور شہیدی کی رضا ہے سیدہ زہرا بطول، اور ایک عاجز ہی نہیں آپ کا مدحت سرا، ایک عاجز ہی نہیں ہے آپ کا مدحت سرا، دو جہاں محو ثنا ہے سیدہ زہرا بطول، ایک عاجز ہی نہیں ہے آپ کا مدحت سرا، دو جہاں محو سرا ہے سیدہ زہرا بطول، اسوائے نور الہدا ہے سیدہ زہرا بطول، عین عکس مصطفیٰ ہیں سیدہ زہرا بطول۔ یہ تھے جناب ڈاکٹر ملک مقصود احمد عاجز، عین عکس مصطفیٰ ہیں سیدہ زہرا بطول۔ اپنا کلام بہت ہی خوبصورت انداز میں پیش کر رہے تھے معزز سامعین۔ اسٹیج ہمارا شروع ہو چکا ہے، مہمانان اعزاز جو ہے ان کا سلسلہ جاری ہے۔ جناب پروفیسر سید شاہ حسین شاہ صاحب سے گزارش ہے کہ وہ اپنا کلام لطیف ساجد صاحب کے دلوں میں بیٹھ کر عطا فرما دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نازش ہر دو سرا خاتون جنت فاطمہ، نازش ہر دو سرا خاتون جنت فاطمہ، فخر شاہ انبیاء خاتون جنت فاطمہ، ان کی سیرت پاک ہے سیرت نبی کی ایک ضیاء، ان کی سیرت پاک ہے سیرت نبی کی ایک ضیاء، ظاہر و باطن صفا خاتون جنت فاطمہ، ظاہر و باطن صفا خاتون جنت فاطمہ، ان کے در سے ملتا ہے ایک سلسلہ سرکار تک، ان کے در سے ملتا ہے ایک سلسلہ سرکار تک، ہیں عطائے بے بہا خاتون جنت فاطمہ، اور ان کے گھر آتے نہیں پوچھے بنا جبریل بھی، ان کے گھر آتے نہیں پوچھے بنا جبریل بھی، زاہدہ اور عابدہ خاتون جنت فاطمہ، زاہدہ اور عابدہ خاتون جنت فاطمہ، اور ان کی ہستی پاک سے چمکا ہے دل اسلام کا، ان کی ہستی پاک سے چمکا ہے دل اسلام کا، نور عین مصطفیٰ خاتون جنت فاطمہ، نور عین مصطفیٰ خاتون جنت فاطمہ، اور مصطفیٰ کی ہر ادا سے ہے مزین آپ ہی، مصطفیٰ کی ہر ادا سے ہے مزین آپ ہی، نور سے آراستہ خاتون جنت فاطمہ، نور سے آراستہ خاتون جنت فاطمہ، اور رب نبی کے بعد سب شان مراتب ہیں بڑے، رب نبی کے بعد سب شان مراتب ہیں بڑے، خرد سے ہیں ماورا خاتون جنت فاطمہ، خرد سے ہیں ماورا خاتون جنت فاطمہ، اور آپ کی نظر کرم کی ہے تمنا مجھ کو بھی، آپ کی نظر کرم کی ہے تمنا مجھ کو بھی، ہو سہارا واسطہ خاتون جنت فاطمہ، اور آپ کا سایہ رہے شاہد کے سر پر حشر تک، آپ کا سایہ رہے شاہد کے سر پر حشر تک، آپ سے پائے بقا خاتون جنت فاطمہ، نازش ہر دو سرا خاتون جنت فاطمہ۔ یہ تھے جناب پروفیسر سید شاہ حسین شاہ صاحب، بہت ہی خوبصورت منقبت عطا فرما رہے تھے۔ معزز سامعین، ہون میں ایک ایسی ہستی نوں دعوت دین لگا جنہاں دا سارا ہی تحریری کام پنجابی چ ہویا۔ جناب پروفیسر ڈاکٹر محمد انور انیق صاحب تشریف لے آن تے پنجابی چ ایک اتھارٹی دی حیثیت رکھتے ہیں، پوری دنیا چ انہوں نے پنجابی دے حوالے نے جڑا کام کیتا ہے اوتے بہت زیادہ داد و تحسین ملی، حتیٰ کہ انہوں نے ایک ترجمے دے اوتے صدارتی ایوارڈ بھی ملیا جڑا قصیدہ برودہ شریف دا ترجمہ سی۔
पंजाबी विच जनाब प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अनवर अनीस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। बस एक दो बंद कि तेरा वालद नबी मुहम्मद दो आलम दा वाली। सुभान अल्लाह। तेरा वालद नबी मुहम्मद दो आलम दा वाली ते तेरा खावंद अली वली जिसदा रुतबा आली। तेरा खावंद अली वली दो आलम दा तेरा खावंद अली वली जिसदा रुतबा आली ते जग अंदर नहीं होर किसे दी तेरे वर्गी निस्बत। जग अंदर नहीं होर किसे दी तेरे वर्गी निस्बत ते तेरा पिसर इस्लाम दा राखा तू उसदी रखवाली। तेरा पिसर इस्लाम दा राखा तू उसदी रखवाली ते ईसा दी मां मरियम तैनू तक के रश करेंदी। ईसा दी मां मरियम तैनू तक के रश करेंदी ते हर एक मोमन बंदा बंदी सीस सलामा देंदी। बंदी सीस सलामा देंदी ते तूने हसबों नस्बों उच्ची तेरी आल मसाली। तूने हसबों नस्बों उच्ची तेरी आल मसाली ते तेरी आल मसाली नहीं दीन दी पत संभाली। तेरी आल मसाली नहीं दीन दी पत संभाली ते जग अंदर नहीं होर किसे दे हसन हुसैन दे बेटे। जग अंदर नहीं होर किसे दे हसन हुसैन दे बेटे ते जग अंदर नहीं होर किसे ने इंज दी बिपता जाली। जग अंदर नहीं होर किसे ने इंज दी बिपता जाली ते जेकर फुल गुलाब अली है तू उसदी खुशबोई। जेकर फुल गुलाब अली है तू उसदी खुशबोई। जेकर फुल गुलाब अली है तू उसदी खुशबोई ते दुनिया विच शहीद दी मां नहीं तेरे वर्गी कोई। दुनिया विच शहीद दी मां नहीं तेरे वर्गी कोई। दुनिया विच शहीद दी मां नहीं तेरे वर्गी कोई ते जग च होर किसे बीबी नहीं तेरा रुतबा पाया। जग विच होर किसे बीबी नहीं तेरा रुतबा पाया ते जिक्र तेरी इज्जत अजमत दा विच कुरान दे आया। जिक्र तेरी इज्जत अजमत दा विच कुरान दे आया ते शरफ बयान करां कि तेरे तू खातून बहिश्ती ते तेरा एक एक वसफ उचेरा औरत दा सरमाया। तेरा एक एक वसफ उचेरा औरत दा सरमाया। तेरा एक एक वसफ उचेरा औरत दा सरमाया। असल नस्ल सादात दी तेरे घर तो अगे चली। असल नस्ल सादात दी तेरे घर तो अगे चली ते रब तेरी इस्मत दी चादर अरशां उत्तों कली। रब तेरी इस्मत दी चादर अरशां उत्तों कली। तेरी असल नस्ल सादात दी तेरे घर तो अगे चली। असल नस्ल सादात दी तेरे घर तो अगे चली ते रब तेरी इस्मत दी चादर अरशां उत्तों कली ते तू खुशकिस्मत नबी करीम नूं उठदियां बहिंदियां डिठा। तू खुशकिस्मत नबी करीम नूं उठदियां बहिंदियां डिठा ते जग च होर किसे तू खुशकिस्मत नबी करीम नूं उठदियां बहिंदियां डिठा तो तू उसदी अखां दी ठंडक नाले मेवा मिठा ते जग विच होर किसे बेटी दे नहीं इंज जग विच होर किसे बेटी नहीं इंज मकाम उचेरे ते तेरियां सिफतां मोरे लगे कद मकान दा गिठा। तेरियां सिफतां मोरे लगे कद इमकान दा गिठा ते तेरा नां आया हुंदी है याद हजूर दी ताजी। तेरा नां आया हुंदी है याद हजूर दी ताजी ते तेरी आल असलाफ ते घर दा नित दरूद नमाजी। तेरी आल असलाफ ते घर दा नित दरूद नमाजी ते तेरा वालिद नबी मुहम्मद दो आलम दा वाली ते तेरा खामंद अली वली जिसदा रुतबा आली। जनाब प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अनवर अनीक कलाम सुना रहे थे पंजाबी विच
یہ انہوں نے میاں محمد بخش دی سیف الملوک مولوی غلام رسول عالمپوری رحمت اللہ علیہ دی کتاب یوسف زلیخا ایسنل قصص دی بحر وچ لکھیا پنجابی دے وچ کلام بہت اچھا لکھ دیا کلاسک دے تقریباً قریب پہنچ جاندے نے جڑے اساتذہ ہوئے نے اور اس کلام دی سب تو بڑی خوبی یہ ہے کہ دربار حضرت علامہ صاحب چشتی دے بیٹھ کے لکھیا گیا مگر تو بعد انہوں پتہ لگا کہ اشارہ ہے حضرت خاتون جنت سیدہ کائنات دی شان تے یہ فلم دی تازہ ترین کلام انہوں نے لکھیا یہ تو پہلے حضرت علامہ اقبال دا یہ کلام سی شکوہ جوابی شکوہ وہ دا ترجمہ موڑواں علامہ تے موڑواں علامہ کر چکے نے اسی انہوں نے شکر گزار ہیں کہ تشریف لے آئے نے تے ہون انہوں نے اسی ایک اور دعوت بھی دے دینے ہیں 9 ذی الحج نو یعنی 31 جولائی نو امیر نواز صاحب نے کہا اثر ویلے تو لے کے مغرب تک مختصر سی پنجابی نادیہ محفل مشاعرہ منعقد ہوئے گی ادھر طرح مصرا ہے چم کے روضے پاک دی جالی دل نو آندا چین کرا تے انیک صاحب دی اتھے آمد دی بہت زیادہ توقع ہے کیونکہ یہ پنجابی لکھ دے معزز سامعین آج کی اس تقریب کے میزبان جو ہیں وہ جانشین حضرت علامہ صاحب چشتی رحمۃ اللہ علیہ ہیں جو کہ نہ صرف ان کے خلف الرشید ہیں بلکہ ان کے سجادہ نشین بھی ہیں ان کے مشن کی تکمیل بھی کر رہے ہیں اور دن رات مدحت رسول اور منقبت اہل بیت طہار اور صحابہ اکرام لکھ رہے ہیں پاکستان بھر کے بہت سارے شاعروں کو بلکہ تمام شاعروں کو ہی مشرف بصبح نور کر چکے ہیں اور آپ صبح 7 بجے سے لے کر 8 بجے تک ان کی منقبت روزانہ سنتے ہیں 92 نیوز پر ہر صحابی کے بارے میں جو منقبت ہوتی ہے وہ ان کی لکھی ہوتی ہے جناب صاحبزادہ محمد لطیف ساجد چشتی صاحب آج کی اس محفل کے بانی اور میزبان الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا رسول اللہ ٹائم چونکہ بہت زیادہ ہو گیا سارے محبین کچھ بعد سے تشریف لے آئے لیکن اسی سارے ہم خوش آمدید کہنے ہیں اور ان کا شکریہ ادا کرنے اور میں اگے بھی میرا ایک طریقہ ہے کہ میں خود بالکل اختصار کو پھر کام لیتا ہوں آج بھی یقیناً وہی سلسلہ ہوئے گا بڑھے گی تابت بابا جی علیہ رحمہ کا کلام ہے کہ بڑھے گی تابت شان اولا ہر آن زہرا بڑھے گی تابت شان اولا ہر آن زہرا کی کہ ہے مدحت سرائی کر رہا قرآن زہرا کی بڑھے گی تابت شان اولا ہر آن زہرا کی کہ ہے مدحت سرائی کر رہا قرآن زہرا کی کھڑے ہو کر تھے استقبال کرتے مصطفیٰ ان کا کھڑے ہو کر تھے استقبال کرتے مصطفیٰ ان کا خدا ہی جانتا ہے کس قدر ہے شان زہرا کی خدا ہی جانتا ہے کس قدر ہے شان زہرا کی اور نبی کے گھر کی ہر نعمت وہی تقسیم کرتی ہیں نبی کے گھر کی ہر نعمت وہی تقسیم کرتی ہیں ہے گویا سب خدائی ہر گھڑی مہمان زہرا کی ہے گویا سب خدائی ہر گھڑی مہمان زہرا کی نبی کے گھر کی ہر نعمت وہی تقسیم کرتی ہیں نبی کے گھر کی ہر نعمت وہی تقسیم کرتی ہیں گویا سب خدائی ہر گھڑی مہمان زہرا کی اور نگاہوں کو جھکا لو اہل محشر یہ ندا ہوگی نگاہوں کو جھکا لو اہل محشر ذیشان زہرا کی سواری خود میں آئے گی جب ذیشان زہرا کی اور بپا سے پردہ ملک الموت کے انکار کرنے پر بپا سے پردہ ملک الموت کے انکار کرنے پر خدا نے قبض فرمائی تھی خود ہی جان زہرا کی خدا نے قبض فرمائی تھی بپا سے پردہ ملک الموت کے انکار کرنے پر خدا نے قبض فرمائی تھی خود ہی جان زہرا کی
کی، اور جبھی تو کٹ کے بھی کربل میں سر اس کا رہا اونچا، جبھی تو کٹ کے بھی کربل میں سر اس کا رہا اونچا، کہ تھی شبیر میں غیرت علی کی یہاں زہرا، جبھی تو کٹ کے بھی کربل میں، جبھی تو کٹ کے بھی کربل میں سر اس کا رہا اونچا، کہ تھی شبیر میں غیرت علی کی آن زہرا کی، اور بیان کیا شان ہو بنت نبی کی تجھ سے اے صائم، بیان کیا شان ہو تجھ سے، بیان کیا شان ہو بنت نبی کی تجھ سے اے صائم، تھے چکی پیستے اولو ملک غلمان زہرا کی، تھے چکی پیستے اولو ملک غلمان زہرا کی، بڑھے گی تابت شان اولا ہر آن زہرا کی، کہ ہے مدحت سرائی کر رہا قرآن زہرا کی، پاس پردہ ملک الموت کے انکار کرنے پر خدا نے قبض فرمائی تھی خود ہی جان زہرا کی۔ آج کے موضوع کے اعتبار سے میں نے لکھا کہ عقد زہرا پر حسین نوری سما طیبہ میں ہے، عقد زہرا پر حسین نوری سما طیبہ میں ہے، خوشیوں کی رب نے اتاری کہکشاں طیبہ میں ہے، خوشیوں کی رب نے اتاری کہکشاں طیبہ میں ہے، خوش ہے اصحاب نبی شیر خدا دولہ بنے، خوش ہے اصحاب نبی شیر خدا دولہ بنے، مرحبا کہتا ہر ایک پیر و جوان طیبہ میں ہے، مرحبا کہتا ہر ایک پیر و جوان طیبہ میں ہے، اور عقد زہرا میں ہے شامل امہات المومنین، عقد زہرا میں ہے شامل امہات المومنین، نوریوں کا آج اترا کارواں طیبہ میں ہے، نوریوں کا آج اترا عقد زہرا میں ہے شامل امہات المومنین، نوریوں کا آج اترا کارواں طیبہ میں ہے، ساجد آقا کے غلاموں کو مبارکباد ہے، آپ سب کو ساجد آقا کے غلاموں کو مبارکباد ہے، آج جبریل امی خود مدح خاں طیبہ میں ہے، آج جبریل امی خود مدح خاں طیبہ میں ہے، عقد زہرا پر حسین نوری سما طیبہ میں ہے، خوشیوں کی رب نے اتاری کہکشاں طیبہ میں ہے۔ عقد حیدر کرار اور عقد حضرت بی بی فاطمہ زہرا کے حوالے سے تہنیتی اشعار پیش فرما رہے تھے جناب حضرت علامہ ساجد لطیف ساجد جی، بہت خوبصورت انداز میں نقشہ کشی کی، تمام عرشیوں نوریوں اور عرشیوں کی خوشی کا سما جو ہے وہ ان اشعار میں پیش کر دیا گیا۔ معزز سامعین، جبہ و دستار میں ملبوس ایک ایسے صوفی و باصفا جو صاحبزادہ بھی ہیں اور بزرگ ترین بھی ہیں، اور ممبر و محراب سے روشنی لے کر اور حجرے سے روشنی لے کر روشنائی لے کر نعت ظلم وہ لکھتے ہیں، جس میں تصوف بھی ہوتا ہے اور صوفیانہ رنگ بھی ہوتا ہے، اور آج جامعہ مسجد حیدر کرار اور دربار حضرت علامہ سائن چشتی رحمۃ اللہ علیہ پر اپنا کلام پیش کریں گے بحضور سیدہ کائنات